मसीह यीशु में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। सबसे पहले मैं अपने खुदा का शुक्र करता हूँ जिसने आज मुझे ये मौका अता किया है कि मैं फजल टीवी पर आकर खुदा का ज़िंदा कलाम पेश कर सकूँ। उसके बाद फजल टीवी का, पास्टर इमरान फजल का, सिस्टर महविश का, बाकी सारी फजल टीवी का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज मुझे ये मौका अता किया है कि मैं खुदा का ज़िंदा कलाम पेश कर सकूँ। तो मेरे अज़ीज़ों, मेरा नाम पास्टर अमर भट्टी है। मैं जीसस क्राइस्ट शमा हीलिंग मिनिस्ट्री के साथ खिदमत का काम कर रहा हूँ, जो कि अंदरून शहर में खुदा के जलाल के लिए हम बहुत खिदमत का काम कर रहे हैं और खुदा के नाम को जलाल मिल रहा है। तो आएँ आज के ज़िंदा कलाम में से देखते हैं। खुदा के ज़िंदा और निजात बख्श पाक कलाम में से मुक़द्दस मरकज़ की अंजील, जिसका 2 बाब 21 ता 22 आयात। कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता, नहीं तो वो पैबंद उस पोशाक में से कुछ खींच लेगा, यानी नया पुरानी से, और वो ज़्यादा फट जाएगी। और नई मैं को पुरानी मशकों में कोई नहीं भरता, नहीं तो मशकें मैं से फट जाएंगी और मैं और मशकें दोनों बर्बाद हो जाएंगी, बल्कि नई मैं को नई मशकों में भरते हैं। आमीन। खुदा के ज़िंदा और निजात बख्श पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर बरकत खुदावंद का शुक्र हो। तो मेरे अज़ीज़ों, आज के ज़िंदा कलाम के मुताबिक हिकमत के कलाम को समझने के लिए चंद लम्हात के लिए गौर व ख़ौज़ करते हैं कि आज का ज़िंदा कलाम हमें क्या बताना चाहता है। आज का ज़िंदा कलाम आसमान की बादशाही के बारे में हमें ये आगाह कर रहा है, और ये यीशु मसीह का अपना कलाम है। तो मेरी चीज़ों, आज 3 बातों के बारे में देखते हैं। सबसे पहले पैबंद क्या है, नई पोशाक क्या है और नई मैं क्या है। तो मेरे चीज़ों, पैबंद नया अहद है, नई पोशाक नई ज़िंदगी है, नई मैं खुदा का कलाम है। आज के कलाम के मुताबिक खुदा का कलाम हमें ये बता रहा है, और हमारा मसीह यीशु, हमारा निजात दहिंदा, आज हमें नई ज़िंदगी में देखना चाहता है, क्योंकि मसीह यीशु ने अपने खून का फ़िदिया देकर हम सबको ख़रीदा है। आज हम अपने नहीं हैं। हमारा मालिक, हमारा खालिक, हमारा निजात दहिंदा आसमान पर बाप के दाने हाथ तख्त नशीन है। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हमारा निजात दहिंदा, हमारा मसीह यीशु, हमारा मालिक, बादशाहों का बादशाह, आसमान पर खुदा के बाप के दाने हाथ तख्त नशीन है और हम सबको देख रहा है। आज वो हमें नई ज़िंदगी में देखना चाहता है। आज हमें नई ज़िंदगी में दाखिल होना है। जिस तरह आज के ज़िंदा कलाम के मुताबिक कोरे कपड़े का पैबंद कोई पुरानी पोशाक में नहीं लगाता। तो मेरे अज़ीज़ों, पैबंद नया अहद है। जब मसीह यीशु ने अपने खून का अहद हमारे साथ किया, तो सलीब पर चढ़कर, सलीब पर मारकर, अपने खून का फ़िदिया देकर, अपने आप की कुर्बानी देकर हमें सबको बचाया है। तो मेरे अज़ीज़ों, आज के ज़िंदा कलाम के मुताबिक खुदावंद खुदा हमें नई ज़िंदगी में देखना चाहता है। हमें
खूबसूरत देखना चाहता है, तंदुरुस्त देखना चाहता है, निजात याफ्ता देखना चाहता है। तो मेरी चीज़ों, नई पोशाक नई ज़िंदगी है, पुरानी पोशाक पुरानी ज़िंदगी है। हमने आज अपनी ज़िंदगियों को तब्दील करना है। आज हमने अपने आप को नया बनाना है, क्योंकि हमारा मसीह यीशु, हमारा निजात दहिंदा हमें नया देखना चाहता है, नई ज़िंदगी में देखना चाहता है, रासबाजी में देखना चाहता है, हलीमी फ़रोतनी आज़ी में देखना चाहता है। आज हमारी ज़िंदगियों में मसीह यीशु, हमारा निजात दहिंदा, वो पोशाक देखना चाहता है कि जो वो खुद रखता है। अभी मैं एक हवाला देता हूँ नई पोशाक के बारे में। मुकाशफा के मुताबिक 16 बाब 15 आयत से, देखो मैं चोर की तरह आता हूँ, मुबारक वो है जो जागता है और अपनी पोशाक की हिफाजत करता है, ताकि नंगा ना फिरे और लोग उसकी बरहंगी ना देखें। तो मेरी चीज़ों, आज हमारा खुदावंद यीशु अपनी नई पोशाक में देखना चाहता है, और खुदावंद खुदा हमें ये मुकाशफा दे रहा है कि मैं चोर की तरह आता हूँ, मुबारक वो है जो जागता है और अपनी पोशाक की हिफाजत करता है। आज हमने अपनी पोशाक की हिफाजत करनी है, यानी कि अपनी ज़िंदगियों की हिफाजत करनी है, नई ज़िंदगी में दाखिल होना है और नया बनकर अपने जीसस को दिखाना है कि हम तेरे हुक्मों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो मेरे जीज़ों, हमें आज खुदावंद खुदा के कलाम के मुताबिक उसके हुक्मों पर अमल करने की ज़रूरत है, और उसके साथ साथ चलने की ज़रूरत है, नई ज़िंदगी में चलने की ज़रूरत है। आज हमारी ज़िंदगियों में रासबाजी का लिबास हमारा खुदावंद देखना चाहता है। जिस तरह मुकद्दस मत्ती 6 बाब 33 आयत के मुताबिक भी फरमाया गया है कि सबसे पहले तो उसकी रासबाजी और उसकी बादशाही की तलाश कर, तो ये सारी चीज़ें तुमको मिल जाएंगी। तो मेरे चीज़ों, आज हमें सबसे पहले रासबाजी में दाखिल होना है, नई ज़िंदगी में दाखिल होना है। आज हमें नया बनने की ज़रूरत है, नए सिरे से पैदा होने की ज़रूरत है। आज हमें अपने खुदावंद यीशु के हुक्मों को मानने की और उस पर अमल करने की ज़रूरत है। मैं एक और वाला देता हूँ, ज़रा देखें कि आज हमारा जीसस हमें क्या बताना चाहता है। इब्रानियों का खत 8 बाब 13 आयत के मुताबिक, जब उसने नया अहद कहा तो पहले को पुराना ठहराया, और जो चीज़ पुरानी और मुद्दत की हो जाती है वो मिटने के करीब होती है। तो इस तरह आज के ज़िंदा कलाम के मुताबिक कि हम नए अहद में शामिल हैं। जिस तरह कलाम मुक़द्दस के मुताबिक तिलावत पढ़ी गई कि इस आयत को मैं ज़रा रिपीट करता हूँ, कोरे कपड़े का पैमन पुरानी पोशाक में कोई नहीं लगाता। नया अहद हमारी नई ज़िंदगी में दाखिल करता है। तो मेरी चीज़ों, आज हमें नया बनने की ज़रूरत है। आज हमें पुरानी इंसानियत को तर्क करने की ज़रूरत है। आज हमें नए सिरे से पैदा होने की ज़रूरत है। इस तरह खुदा का बंदा पौलुस रसूल लिखता है कुलसियों 3 बाब 9 और 10 आयत के मुताबिक, एक दूसरे से झूठ ना बोलो, क्योंकि तुमने पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार डाला और नई इंसानियत को पहन लिया है, जो मार्फत हासिल करने के लिए अपने खालिक की सूरत पर नई बनती जाती है। इस तरह जिस तरह खुदा का बंदा पौलुस रसूल अपने ख़त में लिखता है, हमें आज पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत तर्क करना है। आज नई इंसानियत में हमें दाखिल होना है। तो मेरी चीज़ों, इस तरह हम अपने खुदावंद खुदा के साथ मिलाप कर सकते हैं। नई ज़िंदगी में जितनी देर तक हम दाखिल नहीं होंगे, अपनी पुरानी इंसानियत को तर्क नहीं करेंगे, अपने बदी के कामों को, गुनाह के कामों को तर्क नहीं करेंगे, उतनी देर तक हम नई पोशाक नहीं पहन सकेंगे और नई ज़िंदगी में दाखिल नहीं हो सकेंगे।
تو میرے عزیزو اس طرح دیکھتے ہیں کہ نئی میں خدا کا کلام ہے جو پرانی مشقوں میں نہیں برتے، ورنہ مشقیں پھٹ جاتی ہیں اور میں بہہ جاتی ہے اور مشقیں برباد ہو جاتی ہیں۔ تو میرے عزیزو آپ دیکھتے ہیں، اس سے پہلے ہم نے پیمند کو دیکھا ہے، غور کیا ہے کہ پیمند کیا ہے۔ پیمند نیا عہد ہے، نئی میں خدا کا کلام ہے۔ تو مشقیں دیکھتے ہیں، مشقیں کیا ہیں؟ مشق میرے عزیزو انسان کی باڈی ہے۔ ہم جو انسان ہیں، یہ ہمارا وجود ہے، کیونکہ ہمارا باطن آج کلیئر ہونا چاہیے، ہمارا اندر صاف ہونا چاہیے۔ ہمارا جیسس آج ہمیں نیٹ اینڈ کلین دیکھنا چاہتا ہے۔ آج ہمارے باطن کو ہمارا یسوع دیکھنا چاہتا ہے، کہ اندر کو دیکھنا چاہتا ہے۔ ہمارا جیسس، ہمارا یسوع ظاہری صورت کو خالی نہیں دیکھنا چاہتا، خالی ہمارے باطن کو دیکھنا چاہتا ہے کہ باطن کیا ہے۔ باطن کلیئر ہے، اندر کلیئر ہے، صاف ہے، نیٹ اینڈ کلین ہے۔ ہمارا دل صاف ہے۔ جتنی دیر تک ہمارا دل صاف نہیں ہوگا، اتنی دیر تک ہم یسوع کے ساتھ ملاپ نہیں کر سکیں گے۔ تو میرے عزیزو ابھی دیکھتے ہیں نئی پوشاک کے بارے میں، کہ نئی پوشاک، اس سے پہلے میں ایک اور والا دیتا ہوں۔ رومیوں کا خط 12 باب 2 آیت کے مطابق، اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ۔ خدا کا بندہ پولس رسول لکھتا ہے کہ اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ۔ آج ہمیں نئی عقل کے ساتھ چلنا ہے، نئی پاک روح کے ساتھ چلنا ہے۔ آج ہمیں راست بازی میں چلنا ہے۔ آج ہمیں اپنی زندگی کو مکمل طور پر تبدیل کرنا ہے۔ جتنی دیر تک ہم اپنی لائف کو تبدیل نہیں کریں گے، ہماری لائف نیٹ اینڈ کلین ہمارا چیزیں دیکھنا چاہتا ہے، اتنی دیر تک ہم اپنے یسوع کے ساتھ ملاپ نہیں کر سکیں گے۔ اس کی بادشاہی کو ہم نے اسی طرح حاصل کرنا ہے، اس کے جلال میں اسی طرح ہم شامل ہونا ہے، کہ جتنی دیر تک ہم نئی پوشاک نہیں حاصل کریں گے۔ مکاشوہ کے مطابق میں والا دیتا ہوں کہ وہ پوشاک ہمارا جیزس کیسی چاہتا ہے۔ مکاشوہ 3 باب 4 اور 5 آیت، البتہ سردیس میں تیرے تھوڑے سے ایسے شخص ہیں جنہوں نے اپنی پوشاک آلودہ نہیں کی، وہ سفید پوشاک پہنے ہوئے میرے ساتھ سیر کریں گے، کیونکہ وہ اس لائق ہیں۔ جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی، اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ آمین۔ تو میرے عزیزو یہ ہے مکاشفہ۔ آج یہ مکاشفہ ہماری زندگیوں میں ہمارا جیزس، ہمارا یسوع، ہمارا نجات دہندہ دیکھنا چاہتا ہے۔ آج جس طرح ابھی یہ مکاشفہ کے مطابق 3 باب 4 اور 5 آیت کے مطابق حوالہ پڑھا گیا ہے، جنہوں نے اپنی پوشاک آلودہ نہیں کی، وہ سفید پوشاک پہنے ہوئے میرے ساتھ سیر کریں گے، کیونکہ وہ اس لائق ہیں۔ میرے عزیزو اس طرح اس لائق ہمیں آج ہمارا نجات دہندہ دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ بادشاہ، وہ بادشاہوں کا بادشاہ، خالق و مالک، ہمارا نجات دہندہ، جو باپ کے دانے ہاتھ آسمان پر تخت نشین ہے، آج ہمیں وہ دیکھ رہا ہے۔ ہم جو اس کے لوگ ہیں، اس لیے کہ ہماری قیمت ادا کی گئی ہے۔ ہم خداوند کے لوگ ہیں، ہم اس کے لوگ ہیں، ہم بیگانے نہیں ہیں اور ہم اپنے بھی نہیں ہیں، کیونکہ ہماری قیمت ادا کی گئی ہے۔ میرے عزیزو آج ہمیں یہ پوشاک، کون سی؟ سفید پوشاک، بالکل نیٹ اینڈ کلین، راست بازی کی پوشاک ہمارا جیزس ہمیں پہنانا چاہتا ہے۔ آگے لکھا ہے 5 آیت میں، جو غالب آئے اسے اسی طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی، اور میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا۔ آمین۔ بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ میرے عزیزو آج ہمیں تبدیل ہونا ہے،
آج ہمیں وہ پوشاک جو ہمارا عزیزت ہماری زندگیوں میں دیکھنا چاہتا ہے۔ کون سی پوشاک؟ سفید پوشاک، راس بازی کا لباس۔ تو میرے عزیزو، آج ہمیں ارادتاً اپنے ایمان میں قائم ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے۔ جس طرح پولس رسول کہتا ہے کہ تم نے پرانی انسانیت کو اتار ڈالا اور نئی صورت اختیار کرتے جاؤ۔ آج ہمیں پرانی انسانیت کو ترک کرتے ہوئے اپنی نئی عقل کے ساتھ میرے عزیزو تبدیل ہونا ہے، نئی زندگی میں داخل ہونا ہے۔ پھر ہی میرا اور آپ کا عزیزت ہمیں وہ میراث دے گا جو وہ اپنے جلال میں ہمیں شامل کرنا چاہتا ہے، اپنی بادشاہت میں ہمیں شامل کرنا چاہتا ہے۔ تو میرے عزیزو، اس طرح ہمیں آج پھر میرا اور آپ کا یسوع کہتا ہے کہ میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ تو میرے عزیزو، یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ جب ہم اس کے ساتھ بالکل وابستہ ہو جائیں گے، جب ہم اپنے جیزے کے حکموں پر عمل کریں گے، اپنی زندگی کو نیا کریں گے، اپنے لائف کو بالکل نیٹ اینڈ کلین کرتے ہوئے اس کے حکموں پر عمل کرتے جائیں گے، راست بازی کا لباس پہنیں گے، تو میرے عزیزو پھر میرا اور آپ کا یسوع ہمیں شاباش دے گا، وہ میراث دے گا جو اس کے پاس ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ میں اپنے جلال میں آج شامل کرنے کے لیے تیار ہے، اور اپنے لوگوں کو میرا عزیزو اپنے بادشاہت میں قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ جس طرح لکھا ہے کہ میں اس کا نام کتاب حیات سے ہرگز نہ کاٹوں گا، بلکہ اپنے باپ اور اس کے فرشتوں کے سامنے اس کے نام کا اقرار کروں گا۔ تو میرے عزیزو، اس طرح آج اس زمینی زندگی میں رہتے ہوئے ہمیں اپنی زندگیوں میں اپنے خداوند یسوع کی گواہی قائم کرنی ہے۔ جب ہم مکمل گواہی قائم کریں گے تو پھر خداوند کا وعدہ ہے کہ میں بھی اپنے باپ کے پاس فرشتوں کے درمیان اس کے نام کا اقرار کروں گا کہ یہ میری بیٹی ہے، یہ میرا بیٹا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج ہمیں حقیقی بیٹے بن کر، حقیقی بیٹے بیٹیاں بن کر اپنے خداوند کو دکھانا ہے اور نئی زندگی میں شامل ہونا ہے۔ جب ہم اپنی نئی زندگی میں شامل ہو جائیں گے، پرانی زندگی کو ترک کریں گے، گناہوں کو چھوڑ دیں گے، بدی کو چھوڑ دیں گے، برے کاموں کو چھوڑ دیں گے، تو میرے عزیزو پھر ہم خداوند کے ساتھ اس میراث میں شامل ہو سکیں گے جو میرا اور آپ کا یسوع ہمیں دینا چاہتا ہے، اپنے جلال میں شامل کرنا چاہتا ہے، اپنی بادشاہت میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ اس طرح میں ایک اور حوالہ دیتا ہوں۔ پولس رسول لکھتا ہے افسیوں 4 باب 23 اور 24 آیت کے مطابق، اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے۔ آمین۔ میرے عزیزو، یہ نئی انسانیت کے بارے میں پھر ایک بار خدا کا بندہ پولس رسول اپنے خط میں لکھتا ہے، اور اپنی عقل کی روحانی حالت میں۔ آج میرا اور آپ کا یسوع ہمیں روحانی حالت میں دیکھنا چاہتا ہے، اور نئے بنتے جاؤ اور نئی انسانیت کو پہنو۔ آج ہمیں نئی انسانیت کو پہننا ہے، نئی زندگی کو پانا ہے، نئی انسانیت نئی زندگی۔ تو میرے عزیزو، پرانی انسانیت پرانی زندگی، آج ہم نے پرانی زندگی کو ترک کرتے ہوئے اپنے گناہوں کو، کاموں کو، برے کاموں کو، بدیوں کو چھوڑ کر، ابلیس کے کاموں کو چھوڑ کر خداوند کے حکموں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، اور خدا کے ساتھ ساتھ چلنے کی ضرورت ہے، اور اب کو تبدیل کرتے ہوئے نئی زندگی میں نئی پوشاک پہننے کی ضرورت ہے۔ جس طرح پولس رسول لکھتا ہے، ایک بار پھر میں اس آیت کو پڑھتا ہوں، اور نئی انسانیت کو پہنو جو خدا کے مطابق سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں پیدا کی گئی ہے۔ سچائی کی راست بازی اور پاکیزگی میں آج ہمیں ہمارا یسوع سچائی میں دیکھنا چاہتا ہے، پاکیزگی میں دیکھنا چاہتا ہے۔ آج ہم نے ابلیسی کاموں کا مقابلہ کرنا ہے، جس طرح خدا کے زندہ کلام کے مطابق
यकूब का ख़त 4 बाब 7 आयत के मुताबिक खुदा का बंदा लिखता है कि बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो इब्लीस तुमसे भाग जाएगा। तो मेरे अजीज़ों, आज वो इब्लीस जो हमारा कातिल है, हमारा दुश्मन है, हमारा मुखालिफ है, मेरे अजीज़ों, वो हमें पस्त करना चाहता है, वो हमें गुमराह करना चाहता है, वो हमें गिराना चाहता है, वो हमें मौत में धकेलना चाहता है। लेकिन आज हमने अपने किरदार से, अपने कामों से, अपने फेलों से मेरे अजीज़ों, अपने बुरे कामों को तर्क करते हुए नई ज़िंदगी में दाखिल होना है। जब हम मुकम्मल तौर पर अपने जीसस के साथ पवस्ता हो जाएंगे, उसके हुक्मों पर अमल करते हुए उसके साथ साथ चलेंगे, तो फिर इब्लीस का कोई भी वार हम पर चल नहीं सकेगा, क्योंकि हमारा नेक चपान, सच्चा खुदामंद, आदिल खुदामंद, बादशाहों का बादशाह, हमारा खालिक व मालिक हमारी हिफाजत करना जानता है। तो मेरे चीज़ों, आएँ आज का ज़िंदा कलाम हम सब के लिए, हाज़िर जमात के लिए, फजल टीवी की टीम के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा हम सब को बरकत दे। आमीन।